औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अदनान आशिर राजपूत यूट्यूब चैनल की तरफ से आप सबको अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अलैहि। अहबाब ज़ीवकार सामीन व नाज़रीन, आज आपको बताना चाहता हूँ कि ज़िंदगी के वो तमाम तर राज, ज़िंदगी के वो तमाम तर मकासद आपके लिए है उतने ही अहम हैं जितना कि ज़िंदगी के लिए सांस, पानी, हवा। उन्हीं राजों को आपकी समातों के नज़र और आपकी गोश गुजार करने के लिए जो आज किताब आपके समातों के नज़र करने जा रहा हूँ, उसका नाम है ऊंची उड़ान, जो कि सर कासम अली शाह साहिब ने अपने तजुर्बात, अपनी जहानत और अपने अमली वो तमाम तर रमूज़ व औकाफ की बदौलत लिखी और उसे आम आवाम के लिए एक तोहफा के तौर पर दे दिया। तो शुरू करते हैं जिंदगी की तजदीद। तब्दीली और तजदीद जिंदगी का लाजमा है। आप चाहें या ना चाहें, ये तमाम जिंदगी आपके साथ हैं। सुसान मैन्यूट। हर शय तजदीद मांगती है। हर शय को गाहे बगाहे संवारना और निखारना पड़ता है। हमारी जिंदगी के कई शोबे ऐसे हैं जिनकी तजदीद, ट्रांसफॉर्मेशन के मुताल्लिक कभी सोचा ही नहीं जाता। एंथ्रोपोलॉजी इंसानी मिजाज का इल्म है। ये इल्म बताता है कि जब इंसान दुनिया में आया था तो इसको बेशुमार किस्म के मसाइल का सामना करना पड़ा। इन मसाइल में सबसे बड़ा मसला ये था कि इसको बेशुमार किस्म के ख्यालात और बहुत सारी ऐसी वजूहात जिनकी बदौलत इंसान फैसला, तरक्की और अपने वो तमाम मकासद हासिल करने के लिए इनमें एक ख़ास रास्ता निकाले, जिसे फोकस कहते हैं। रात को अगर 10 लोग सोते तो सुबह को 2-3 गायब होते। पता चलता तो इन्हें कहीं न कहीं कोई जंगली जानवर उठाकर ले जाते। इसी तरह कुछ लोग बैठते तो करीब से सांप गुजरता और इनमें से किसी एक को डस लेता और वो मर जाता। इन लोगों के पास इसे बचाने का कोई सबब नहीं होता था। ये सिलसिला एक अरसा तक चलता रहा। जब इंसान इन मसलों का हल ना पा सका तो उन्होंने इन मसाइल को खुदा समझना शुरू कर दिया। ये वो दौर था कि जब इंसान समझता था कि शायद आंधी का नाम खुदा है, शायद देवहैकल पहाड़ खुदा है, शायद आग ही खुदा है। फिर जैसे जैसे इसमें कुछ शऊर आया तो वो अपनी बका के तरीके सोचने लगा। चनाचे वो लोग जहाँ सोते वहाँ अपने इर्द गिर्द एक गड्ढा खोद ले ताकि सांप आए तो गड्ढे में गिर जाए। ये इंसान की अपनी बका की शुरुआत और पहले तजदीद के वो दिन थे जब इंसान ने तजदीद शुरू की। शुरू के मसाइल ने इंसान को जिबिल्लत के लिए जगाया। वो जिबिल्लत ये थी कि मुझे मसाइल का सामना करना है। जिस तरह इंसान को मसाइल का सामना था, इसी तरह दूसरी मखलूक़ात को भी मुख्तलिफ मसाइल का सामना था। जैसे आंधी से चिड़िया का घोंसला गिर जाना, लेकिन इसमें तजदीद का अंसर नहीं था। अल्लाह ताला ने इंसान के सिवा दीगर तमाम मखलूक़ात में अपना तहफ़्फ़ुज़ उनकी जिबिल्लत में डाल रखा है। लिहाजा इन्हें अपनी बका के लिए अलग से मुशक्क़त करके ये फ़न सीखना नहीं पड़ा। इंसान दुनिया की वाहिद मखलूक है जिसने मसाइल का सामना करने का शऊरी फ़ैसला किया। इसी खासियत की वजह से वो अशरफुल मखलूक़ात कहलाया। आज इंसान ने इन मसाइल पर बड़ी हद तक काबू पा लिया है। इंसान ने ऐसी अदविया आजाद कर ली हैं जिनसे ख़तरनाक तरीन अमराज जो सदियों से बस्तियों की बस्तियां उजाड़ दिया करती थीं, आज काबिल इलाज हैं। इंसान ने अपने मसाइल का हल तलाश किया, लेकिन कोई और मखलूक अपने मसाइल का हल तलाश न कर सकी।
آج بھی بلی اپنا پیٹ خراب ہونے پر گھاس کھاتی ہے، آج گدھا اپنی خارش دور کرنے کے لیے مٹی پر لوٹتا ہے، آج بھی شیروں کے رہنے کے انداز وہی ہیں جو اس دنیا کی تخلیق کے وقت تھے، آج بھی پرندے اپنے گھونسلے اسی طرح بناتے ہیں جیسے ہزاروں سال پہلے کے پرندے بناتے تھے، غرض ان کی کسی چیز میں کوئی رد و بدل نہیں آیا۔ جبلت اور مزاج، انسان کی منفرد جبلت نے انسان کے منفرد مزاج کی تشکیل کی ہے، البتہ جبلت کے برخلاف انسانی مزاج نہ صرف ہر دور میں بدلتا رہا ہے بلکہ یہ ہر فرد کا الگ الگ ہوتا ہے۔ زندگی میں کامیابی کے لیے انسانی مزاج کا مطالعہ کیا جائے تو انسانی مزاج کو سمجھنے کے لیے ضروری ہے کہ انسان کی تاریخ پڑھی جائے۔ مزاج کی ابتدا جاننے کے لیے حضرت آدم علیہ السلام کی زندگی کا مطالعہ کیا جائے، اس سے پتہ چلے گا کہ زندگی گزارنے کے متعلق آپ علیہ السلام کا مزاج کیا تھا۔ مزاج کی معراج کو جاننا ہو تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت مبارکہ پڑھی جائے، اس سے معلوم ہوگا کہ عظمت کیا ہوتی ہے۔ کسی کو معاف کرنا ہے تو دیکھیے کہ آپ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس طرح معاف کیا کرتے تھے۔ کسی سے وعدہ کرنا ہے تو دیکھیے کہ آپ رسول خدا نبی محترم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیسے وعدہ وفا کیا کرتے تھے۔ آپ نبی کریم کی سیرت مبارکہ سے پتہ چلے گا کہ جو اچھا نہ بنے یا اچھا نہ سمجھے اس کے ساتھ اچھا ہونا کتنا ضروری ہے۔ یہ پتہ چلے گا کہ زیادتی کرنے والوں کو معاف کرنا کتنا ضروری ہے۔ یہ پتہ چلے گا کہ تجدید کرنا کتنا ضروری ہے۔ یہ بھی پتہ چلے گا کہ زندگی پرکھنے سے پہلے مشورہ کرنا کتنا ضروری ہے، اور یہ بھی پتہ چلے گا کہ زندگی میں پلاننگ کی کتنی اہمیت ہے۔ غرض زندگی کا کوئی بھی گوشہ ہو، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت مبارکہ کامیاب اور بہترین نمونہ ہے۔ ارادہ اور فیصلہ کی قوت، اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے بہت ساری ایسی طاقتیں رکھی ہیں جس میں ارادہ جیسی بنیادی صفت صرف انسان کو بخشی ہے، نہ کہ کسی اور مخلوق کو۔ دنیا کے کسی اور خطے میں یا دنیا کی کسی اور مخلوق کو یہ صفت نہیں دی گئی۔ انسان واحد مخلوق ہے جس نے ارادہ کیا اور چاند پر چلا گیا۔ یہ واحد مخلوق ہے جس نے خود کو ہوا میں اڑانے کے لیے جہاز بنا لیے۔ یہ واحد مخلوق ہے جو مائکرو سیکنڈ پر چلی گئی۔ ٹیلنٹ، کمیونیکیشن، سفر، ادویہ، ترسیل، رہائش، علم، تعلیم، کتابیں اور ٹیکنالوجی، یہ ساری نعمتیں اللہ تعالیٰ نے انسان کو دی ہیں اور یہ اس کے ارادے کی وجہ سے وجود میں آئیں۔ بے شمار لوگ ایسے ہیں جن کے والدین بچپن میں ہی انتقال کر جاتے ہیں، اس کے باوجود زندگی کے شدید ترین مسائل کے سامنے وہ کھڑے ہو جاتے ہیں اور پھر ایک دن دنیا کو بتاتے ہیں کہ میں ایک کامیاب انسان ہوں۔ جو دنیا کو یہ بتاتے ہیں کہ تعلیم نہ ہونے کے باوجود بھی بل گیٹس بزنس مین بن گیا، یا اسکول نہ جانے کی باوجود بھی نیوٹن سائنسدان بن گیا۔ ارادے کی پختگی انسان کو مجبور کرتی ہے کہ وہ تجدید کرے اور آگے بڑھے۔ انسان کبھی نہیں چاہتا کہ وہ کسی ایک جگہ کھڑا رہے، وہ بہتر سے بہتر ہونا چاہتا ہے۔ انسان وہ مخلوق ہے کہ آج اگر فرض کیجیے آپ 5 بڑے مسائل میں پھنسے ہوئے ہیں تو 5 سال بعد آپ کو معلوم ہوگا کہ وہ تو کب کے حل ہو چکے ہیں۔ مسائل کیسے ہی کیوں نہ ہوں، انسان ان مسائل کے باوجود جینا سیکھ جاتا ہے۔ مثال کے طور پر ایک آدمی کی ٹانگ کٹ جاتی ہے، وہ مصنوعی ٹانگ لگا کر چلنا شروع کر دے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے چیلنج کے سامنا کھڑا ہو کر ثابت کر دیا کہ ایک ٹانگ نہ بھی رہے تو پھر بھی میں چل سکتا ہوں۔ مسائل نعمت ہیں، ویسے مسائل انسان کے ارادے کو
बाहर निकालते हैं। ये इसे तजदीद का मौका देते हैं। आज कोई इंसान नहीं चाहेगा कि वो 100 साल पीछे चला जाए, बल्कि 100 साल तो दूर की बात, चंद साल पीछे जाने को तैयार नहीं होगा। किसी दानश्वर ने क्या खूब कहा कि इंसानियत अपने हाथों की उंगलियों से खुरच खुरच कर यहाँ तक पहुँची है, इसे कतन वापसी की चाहत नहीं। महाराजा रंजीत सिंह तजदीद की अहमियत समझ चुका था, इसलिए इसने कहा कि मैं अपनी औरतों को भीख नहीं मांगने दूंगा, बल्कि इन्हें तालीम दूंगा। यही वजह है कि आज दुनिया में भिखारियों की सबसे कम तादाद सिखों की है, क्योंकि इन्हें समझ आ गया कि औरत तालीम हासिल करना चाहे या औरत के लिए तालीम हासिल करना कितना ज़रूरी है। दुनिया में ऐसे कामयाब लोग हैं जिनके वालिद पढ़े लिखे नहीं थे, लेकिन वालदा पढ़ी लिखी थीं। इनके इस अमर के नतीजे में सारे बच्चे पढ़ लिख गए और कामयाब हो गए। वजह यह थी कि माँ का शाऊर बच्चों में मुंतकिल हो गया। हम लोग मसाइल से बचना चाहते हैं, लेकिन जब आदमी मसाइल से राह फरार इख्तियार करता है तो इसकी कुव्वत इरादा बाहर निकल नहीं पाती। वो तमाम बच्चे जो छाँव में पलते हैं वो ज़्यादा तरक्की नहीं करते। इसकी वजह यह है कि उनका वास्ता कभी मसाइल से पड़ा ही नहीं कि वो अपने अंदर की कुव्वत इरादा को खंगालते और इसे बाहर निकाल कर इससे काम लेते। लिहाजा जब वो अमली जिंदगी में कदम रखते या उनमें पड़ते और जब मसला सामने पाते तो वो भाग जाते हैं। आज की नौजवान नस्ल की पस्ती, इसका सबब क्या है? वैसे मैं देखता हूँ कि इंटरमीडिएट के दाखिले शुरू होते ही जब 18 बरस या 20 बरस के नौजवान अपनी माओं का हाथ थामे कॉलेज में प्रॉस्पेक्टस लेने आते हैं, मैं सोचता हूं कि एक तरफ तो वो 17 साल का नौजवान था जो कई सौ मील का फासला तय करके अपने साथ कई हजार अफराद का लश्कर लेकर सिंध आया, यानी मोहम्मद बिन कासिम, और दूसरी जानब आज का मुसलमान नौजवान है। बहुत बड़ा फ़र्क है उस नौजवान और आज के नौजवान में। यही है कि मोहम्मद बिन कासिम के पास इरादा और फैसला की कुव्वत थी और आज का नौजवान इस नेमत से महरूम है। अगर आज 20 और 30 साल की उम्र में भी आदमी हर काम शुरू करने से पहले अपने वालिदैन से पूछता है तो समझ लीजिए कि इसमें फैसला करने की सलाहियत नहीं है। क्यों? इसका जवाब हमें पूछना होगा, इसका जवाब हमें देना होगा, इसलिए कि इसे ये सलाहियत सिखाई ही नहीं गई है। इंसान जिंदगी में कुव्वत फैसला से तरक्की करता है। कुव्वत फैसला और कुव्वत इरादा ना हो तो वो 70 साल का भी हो जाए तो फिर भी वो बच्चा ही रहता है। कुव्वत इरादा और कुव्वत फैसला में इस वक्त बाहर निकलने की वो तमाम तर ख्वाहिशें, वो तमाम तर असबाब बरोकार आते हैं जब कुव्वत फैसला या कुव्वत इरादा करना सीखा हो या किया हुआ हो। ऐसे में इंसान मजबूर होता है कि वो अपनी तजदीद करे। जब इंसान को पता होता है कि मेरे पास एक बहुत बड़ी ताकत और बहुत बड़ी कुव्वत मौजूद है जो वो इसे इस्तेमाल में लाता है। इसके बरखिलाफ जब लोगों की कुव्वत इरादा सोई हुई हो या मुर्दा रहती है, वो लोग होते हैं जिन्होंने जिंदगी में मसाइल और मुश्किलात का सामना नहीं किया होता। वो लोग जिंदगी के मसाइल से भागने वाले होते हैं। हजरत अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, तू इसे बचा बचा के न रख, तू इसे बचा बचा के न रख। मुश्किलात का सामना करने वाले को अल्लाह ताला का पहला इनाम ये मिलता है कि इसकी इरादे की कुव्वत बाहर आ जाती है। मसाइल से निमटने के 3 अंदाज हैं। मसाइल जिंदगी का लाजिमा हैं। शायद ही कोई इंसान हो जिसकी जिंदगी में छोटे बड़े मसाइल ना आए हों। मसाइल को हल करने वाले लोग 3 तरह के होते हैं। एक वो जिन्हें मसाइल आते हैं तो वो इन्हें देखते हैं और अपने आप से कहते हैं कि हमें अपनी तजदीद करनी है।
یہ سمجھدار لوگ ہوتے ہیں وہ تمام لوگ جنہیں یہ سمجھ آ جاتی ہے کہ مجھے اپنی تجدید یا مجھے اپنی ضد چھوڑ دینی چاہیے، مجھے کفر کا راستہ چھوڑ دینا چاہیے، مجھے کولو کے بیل کی طرح چکر لگانا چھوڑ دینا چاہیے اور مجھے ٹھہر کر تجدید کرنی چاہیے۔ ایسے لوگ قدرت کے اشارے سمجھ جاتے ہیں۔ یہ راستہ یا یہ راہ میں گر جائیں تو اٹھ کر کہتے ہیں کہ آئندہ احتیاط سے چلنا ہے۔ دوسری طرح کے لوگ وہ ہوتے ہیں جنہیں قدرت اشارے دیتی ہے لیکن انہیں یہ اشارے سمجھ نہیں آتے، چنانچہ وہ اپنی تجدید نہیں کر پاتے۔ تیسری طرح کے لوگ انتہائی خوفناک ہوتے ہیں، انہیں یہ اشارے ملتے ہیں، انہیں پتہ ہوتا ہے کہ یہ قدرت کے اشارے ہیں، لیکن وہ اڑ جاتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں مگر میں بھی ابو جہل ہوں۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ان لوگوں کے متعلق فرماتا ہے کہ ان کے دلوں پر قفل پڑے ہیں، لیکن جس دل پر قفل لگ جائے تو اس کے سامنے جتنی بھی اچھی بات کی جائے وہ اس کو نہیں مانتے۔ یہ بدبختی کی سب سے بڑی حالت ہے۔ مذکورہ بالا تینوں قسم کے افراد آپ کو ہر دور میں ملیں گے۔ ترقی اور برکت، جن لوگوں کی وجہ سے آپ کی ترقی ممکن ہوئی ہے یا وہ کسی بھی طرح سے آپ کے معاون بن سکتے ہیں، اگر آپ ان سے نفرت کرنا شروع کر دیں گے تو شاید ترقی تو مل جائے لیکن برکت نہیں ہوگی، راحت نہیں ہوگی۔ لوگوں کی بڑی تعداد ایسی ہے جو کامیاب ہونے کے بعد اپنے محسنوں کے شکر گزار نہیں ہوتے، بلکہ الٹا ان کو تو ان کی اوقات دکھاتے ہیں۔ ایسے لوگوں کو حقیقی سکون میسر نہیں آتا اور زندگی کے کسی نہ کسی موڑ پر انہیں شدید ٹھوکر کھانا پڑتی ہے۔ اگر وہ خود کو عقل کل سمجھ بیٹھے ہیں اور دوسروں کو کچھ نہیں سمجھتے تو آپ کو تجدید کی بہت ضرورت ہے۔ اسلام میں تجدید، اسلام نے تجدید کا سب سے حسین تصور توبہ کی صورت میں دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ مجھے توبہ بہت پسند ہے۔ پوری زندگی انسان کے پاس تجدید کا موقع ہوتا ہے۔ بندہ جتنا بھی گناہ گار ہو، گناہوں کے سمندر میں ڈوبا ہوا ہو، لیکن دل میں یہ خیال آئے کہ مجھے واپس لوٹنا چاہیے تو اسے چاہیے کہ توبہ کرے۔ جب اپنی عقل زندگی کو بہتر بنا رہی ہو تو انسان اس وقت کچھ اچھے کی طرف جاتا ہے۔ اس وقت اپنی عقل پر چھلانگیں نہ لگائی جائیں۔ اس وقت یہ دعویٰ کرنا چاہیے کہ میں بہت بڑا عقل مند نہیں ہوں۔ ایسی صورت میں تجدید ممکن ہوتی ہے۔ عقل کی انتہا یہ ہے کہ زندگی میں سکون ہو۔ سکون کا مطلب ہے کہ انسان اللہ کے وہ تمام تر احکام مانے اور خود کو اس کے تابع کرے۔ سکون کا مطلب ہے کہ آدمی جہاں ہو ذہن بھی وہیں ہو، ذہن میں نہ ماضی کا غم ہو اور نہ مستقبل کی تشویش چل رہی ہو۔ عقل جب بھی آتی ہے تو اس میں سب سے پہلے یا اس کی سب سے بڑی نشانی یہ ہے کہ وہ ماضی اور مستقبل سے آزاد ہو جاتا ہے۔ زندگی میں کبھی وقت ضائع ہو جائے اور کوئی بھول ہو جائے تو فوری طور پر تجدید کیجیے۔ بھول ہو جانا کوئی بڑی بات نہیں، یہ انسانوں کے ساتھ ہوتا ہے کیونکہ انسان بھولنے والی مخلوق ہے۔ انسان کا لفظ نسیان سے بنا ہے جس کا مطلب ہے کہ بھولنا، یعنی جو مخلوق بھول جاتی ہے یہ ایسی مخلوق ہے کہ اگر اپنے خالق کو دن میں 5 بار یاد نہ کرے تو وہ اپنے خالق کو بھی بھولنے لگتی ہے، اس لیے اسے 5 دفعہ یاد کرنا پڑتا ہے۔ زندگی میں کبھی وسائل ضائع ہو جائیں تو فوری طور پر سجدے میں سر رکھیے اور تجدید کیجیے۔ زندگی میں تجدید کا سب سے بہتر وقت وہ ہے کہ جب بندے کو اپنے گناہ یاد آ جائیں اور شرمندگی ہو۔ یہ خوش بختی کی علامت ہے۔ یہ احساس اللہ کی ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ گناہ اللہ تعالیٰ سے دور نہیں کرتا بلکہ گناہ کی یاد اللہ تعالیٰ کو پاس نہیں آنے دیتی۔ گناہ کی وجہ سے خیال اتنا پراگندہ ہو جاتا ہے کہ
पाक हस्ती को सोचने के काबिल आपका दिमाग नहीं रहता। कभी गुनाहों का बोझ महसूस हो तो जिंदगी की तजदीद करना ज़रूरी हो जाता है। तजदीद का मतलब ये है कि सारा जिस्म या बेसहारा होकर सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात के आगे आप सरबसजूद हो जाएं। तजदीद का मतलब यह है कि कदम उठे लेकिन इसका दारोमदार अल्लाह ताला की ज़ात पर हो। तजदीद के बाद दुआ करें कि ऐ बारी ताला, आज तजदीद के लिए मेरा पहला कदम उठ गया है, तू मेहरबानी फरमा और अपने वादे के मुताबिक 10 कदम मेरी तरफ आ जा। लेकिन यकीन कीजिए आपका एक कदम उठेगा और अल्लाह ताला की रहमत 100 कदम आपकी तरफ आएगी। कभी भी जिंदगी में एहसास हो कि मैंने किसी के साथ ज़्यादती की है, उसकी हक तलफी की है, उसके साथ अच्छा सलूक नहीं किया और वो मुझे नहीं करनी चाहिए थी, तो फौरी तौर पर इस शख्स के पास जाएं और इससे माफ़ी मांगें। ये भी तजदीद है। अपनी ज़िंदगी की तजदीद के लिए अपने आप से ये सवाल कीजिए कि मैं क्यों जी रहा हूँ, मेरे जीने का सबब क्या है, मैं किधर जा रहा हूँ, मैं इस दुनिया में आया क्यों था। ये ज़िंदगी के लिए एक बहुत बड़ा सबक है, ये एक उसूल है। ये ज़िंदगी एक बार मिली है, मैं इसे वाहिद और कीमती मता को कैसे बरत रहा हूँ। अगर ये सवालात पहले से आपके ज़हन में कलबला रहे हैं और आपको बेचैन किए हुए हैं तो ये खुशबख्ती की इलामत है। इससे इस्तकामत मिलती है। इस्तकामत यकीन का इनाम है। जिसके पास यकीन नहीं, इसके पास इस्तकामत नहीं होती। जो यकीन की राह पर चल निकले, इन्हें मंजिलों ने पनाह दी। हजरत वासिफ अली वासिफ फरमाते हैं, जिंदगी के 3 हासिल बहुत बड़े हासिल हैं, यकीन, यकसोई और इस्तकामत। ये अल्लाह ताला का बहुत बड़ा इनाम है कि वो किसी को साहिब यकीन, साहिब यकसोई और साहिब इस्तकामत बना दे। उम्मीद करते हैं कि आपको ये दिया गया बहुत नायाब, बहुत फ़ायदेमंद और बहुत आला इल्म अल्लाह पाक आपके इल्म व अमल में शामिल करे। खुदाए बुजुर्ग बरतर का हम सब पर अपना करम हो। अल्लाह पाक हम सब का हामी और नासिर हो। अल्लाह निगहबान।